अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाहि व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाहि व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सवजल अल्लाह पाक का बड़ा करम है, बड़ा फ़ज़ल है, उसी की अता है, उसी की तौफीक से एक बार फिर प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा लिए हाजिर हैं। आपको भी मरहबा कहते हैं। आपके लिए ही अल्हम्दुलिल्लाह सवजल ये प्रोग्राम होता है। रूहानी इलाज बयान किए जाते हैं, वज़ाइफ आपके लिए बताए जाते हैं, रूहानी वज़ाइफ आपको बताए जाते हैं, रूहानी मसाइल के हल के लिए दुआएं बताई जाती हैं और हाथों हाथ इस्तिखारे भी किए जाते हैं। तो आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। अल्लाह न करे किसी भी हवाले से आपको अगर परेशानी का सामना है, घरेलू हवाले से, कारोबारी हवाले से, माशी हवाले से, अल्लाह न करे रिश्तों में रुकावटें हैं, जायज़ हुकूक नहीं मिल पा रहे, किसी ज़हनी उलझन का आप शिकार हैं, आप उसका रूहानी हल जानना चाहते हैं, कोई वजीफ़ा पूछना चाहते हैं या इस्तिखारे करवाना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर नंबर्स आपके सामने हैं, तो बिल्कुल आप कॉल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह करीम आपके इस्तिखारे भी कर दिए जाएंगे और रूहानी इलाज भी आपके बयान किए जाएंगे। शोबा रूहानी इलाज के इस्लामी भाई कैसे हैं? किबला सरवर भाई ठीक हैं आप? अल्लाह का शुक्र नासिर है। भाई आपकी तबीयत कैसी है? अल्लाह का एहसान है। आपको भी मरहबा कहते हैं माशाअल्लाह। अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आफ़ियत और सलामती नसीब सामान में रखे। आमीन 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 अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप भी हमारे साथ शामिल रह सकते हैं नाज़रीन। और ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक की रहमत से, क्योंकि काफ़ी मैसेजेस आ रहे होते हैं, कॉल्स आ रही होती हैं, पैगामात आते हैं दुआओं के हवाले से, तो मदनी चैनल के ज़रिए ना जाने कहाँ कहाँ लाखों लाख लोग दुआ में शामिल होते हों, इस प्रोग्राम में शामिल होते हों या बाद में शामिल होते होंगे, तो ना जाने किसके दुआ के सदक़े, किसकी आमीन के सदक़े करम हो जाए, बेड़ा पार हो जाए और हमारी भी दुआएं कबूल हो जाएं। उन नेक लोगों की दुआओं की बरकत से अल्लाह पाक हमारी परेशानी अभी दूर फरमा दे। तो दुआओं के हवाले से भी आप पैगामात दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सवजल इस प्रोग्राम के इख्तिताम पर दुआ का भी एहतमाम किया जाता है। दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ मोमिन का हथियार है। दुआओं के ज़रिए भी बड़ी बड़ी मुश्किलात तो हल हो ही जाती हैं, बड़े बड़े मसाइल हल हो जाते हैं। पेश की आने वाली आफ़तों बलियात से, आज़माइशों से, तकालीफ़ों से, मुश्किलात से दुआ की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह सवजल हमारी हिफाजत हो जाती है। तो खूब दुआएं किया करें अल्लाह पाक की बारगाह में, अल्लाह पाक हम सब पर अपना रहम व करम फरमाएं। आइए दुरूद पाक की फजीलत में आपको सुनाऊं, फिर इंशाअल्लाहुल करीम सेगमेंट की तरफ हम बढ़ेंगे। अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसे कोई मुश्किल पेश आए उसे चाहिए कि मुझ पर दुरूद पढ़े, क्योंकि मुझ पर दुरूद पढ़ना मुसीबतों और बलाओं को टालने वाला है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम की इब्तिदा में हम आपके लिए लाते हैं एक सेगमेंट जिसके ज़रिए भी अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी इलाज, वज़ाइफ, दुआएँ बताई जाती हैं, कभी तो तावीज़ बनाने के तरीके भी सिखाए जा रहे होते हैं। तो आज हम शामिल करेंगे सेगमेंट जिसका नाम है आज का रूहानी इलाज। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज के रूहानी इलाज में एक अहम मौजू के बारे में हम बात करेंगे, यानी दिलो दिमाग में पैदा होने वाले वसवसों से निजात के बारे में हम आज बात करेंगे। कई दफ़ा ऐसा होता है कि दिल में, दिमाग में वसवसे पैदा हो जाते हैं। बाज़ दफ़ा तो नमाज के दौरान भी वसवसे आ रहे होते हैं, जिसकी वजह से बंदा नमाज भी भूल जाता है कि मेरी रकत कितनी हुई, मैंने क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा। तो वसवसों में बंदा बाज़ दफ़ा जो है पड़ा रहता है, वसवसों का शिकार हो जाता है। तो अगर हम चाहते हैं कि इन वसवसों से हमारी हिफाजत रहे, ये वसवसे हमें ना आए, इनसे निजात हासिल हो जाए, तो इसके कुछ तरीके भी इंशाअल्लाह अर्ज़ करता हूँ। वसवसा ये जहन में आने वाले मनफी ख़यालात को कहा जाता है, और वसवसे की वजह से बाज़ दफ़ा बंदा बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाता है, कंफ्यूज हो जाता है, परेशान हो जाता है। तो जब कभी वसवसा आए तो देखें, इसके कुछ ज़राए हैं, मुअस्सर तरीक़ेकार हैं कि बंदा अगर उनको अपनाए तो उसकी बरकत से भी अल्हम्दुलिल्लाह वसवसे दूर हो जाते हैं। जैसे अगर कभी वसवसा आए तो अल्लाह पाक का नाम लीजिए, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लीजिए, अल्लाह पाक से पनाह तलब कीजिए। और इसी तरह जब कभी मनफी ख़यालात आएँ, वसवसे आएँ, तो उस वक्त भी आप दुरूद पाक की कसरत कीजिए।
درود پاک پڑھیں. اگر وسوسہ آتا ہے تو آپ اپنے ذہن کو درود پاک میں آپ مصروف کیجئے. انشاءاللہ اس کی برکت سے بھی آپ کے جو وسوسے ہیں یہ آنا ختم ہو جائیں گے. اور اسی طرح اپنی نیند کا بھی خیال رکھیں کہ بعض دفعہ نیند پوری نہ ہو تو اس وجہ سے بھی وسوسے یہ بڑھ جاتے ہیں. تو اپنی نیند کا بھی خیال رکھیں, اپنے صحت کا بھی خیال رکھیں, پاکی ناپاکی کا بھی خیال رکھیں کہ بعض دفعہ ناپاکی سے نہ بچنے کی وجہ سے بھی وسوسے پیدا ہو جاتے ہیں. تو آئیے ایک روحانی علاج بھی میں عرض کرتا ہوں اس حوالے سے. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے کہ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو وسوسے آتے ہوں تو صبح و شام 21 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کرے, پانی پہ دم کر کے آپ پانی پی لیا کریں. انشاءاللہ عز و جل وسوسے آنا ختم ہو جائیں گے اور وسوسوں سے آپ کی حفاظت رہے گی اللہ کے کرم سے انشاءاللہ عز و جل. ماشاءاللہ, وسوسوں سے نجات کا وظیفہ روحانی علاج یہ آپ کو بتا دیا گیا. تو ناظرین ہمارے اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ اس طرح کی پرابلم ہونا تو یہ وظیفہ پڑھیں, اور یہ ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ مبین کا عطا فرمایا ہوا یہ وظیفہ ہے. برے خیالات سے, بری سوچوں سے, برا دیکھنے سے, برا بولنے سے, بری جگہوں پر جانے سے بھی ہمیں بچنے کی کوشش کرنا چاہیے. الحمدللہ سوجل شیطانی وسوسوں سے ہماری حفاظت رہے گی. اللہ پاک ہم سب کو نفس اور شیطان کی شرارتوں سے, ان کے بہکانے سے, ان کے مکر و فریب سے اللہ پاک ہم سب کو محفوظ فرمائے. تو باوضو رہنے کی بھی عادت بنائیں. الحمدللہ سوجل یہ شیطانی وسوسوں سے نجات حاصل ہوگی. آئیے ناظرین بڑھیں گے اب ہم آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ناظرین کیا کہنا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. جی کال چلائیے گا. محمد ریاض بات کر رہا ہوں ملتان سے. میری والدہ کا نام ہے بصیرہ بی بی اور گھر میں بہت پریشانی ہے سر, مکان بھی اپنا نہیں ہے. کوئی حل بتائیں سر, ہمارے اوپر کوئی بندش وغیرہ ہے یا کیا مسئلہ ہے؟ گھر میں پریشانی, اللہ پاک آسانی فرمائے. ریاض بھائی ہمت رکھیں, حوصلہ رکھیں, اللہ پاک سب بہتر فرما دے گا. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ابھی آپ کا استخارہ کرواتے ہیں اور پڑھنے کے لیے وظائف ابھی آپ کو بتاتے ہیں. جی نیکسٹ کال دیجیے. جنید بھائی میں محمد رمضان آزاد تاری لاہور سے بات کر رہا ہوں. جنید بھائی میری کچھ دنوں سے بہت طبیعت خراب ہے, تو یہ عرض ہے کہ آپ میرے لیے دعا کر دیجیے اور کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجیے کہ میری طبیعت ٹھیک ہو جائے. رمضان بھائی ہیں ماشاءاللہ, اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائے, صحت تندرستی نصیب فرمائے. جو بھی آپ کی بیماری ہے, جو بھی آپ کی تکلیف ہے, اللہ پاک دور فرمائے اور آپ کی بیماری کو گناہوں کا کفارہ اور درجات کی بلندی کا سبب بنائیں. آپ نے 111 مرتبہ یا سلامو یا سلامو یا سلامو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا ہے اور پانی پر دم کر کے آپ نے پینا ہے. اللہ پاک بہتر فرمائے گا اور اس میں پاک کی برکت سے الحمدللہ سوجل آپ کو سلامتی, خیر, بھلائیاں اور شفا نصیب ہوگی انشاءاللہ. نیکسٹ کال دیجیے گا. میرا نام محمد سجاد ہے اور میری خالہ کا نام نذیرہ بی بی اور ان کی والدہ کا نام گاما بی بی. میری خالہ کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی نا سانس پھولتی ہے, لہٰذا وہ گولیاں وغیرہ کھا رہی ہیں, میڈیسن لے رہی ہیں. تو یہ روحانی مسئلہ ہے یا ویسے کوئی میڈیسن کے ذریعے آرام آئے گا, یہ بتا دیجیے گا. بہت بہت شکریہ. جی بالکل انشاءاللہ ابھی آپ کو بتاتے ہیں. نیکسٹ کال دیجیے گا. میری والدہ کا نام شکیلہ بی بی ہے اور میرا نام محمد قیاس. اور میری والدہ ہر وقت بیمار رہتی ہے, ان کی کمر میں درد رہتا ہے ہمیشہ. کوئی وظیفہ بتا دیں. کمر میں درد رہتا ہے نا, ابھی انشاءاللہ الکریم وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں انشاءاللہ. نیکسٹ کال دیجیے نا. محمد آصف بول رہا ہوں حیدرآباد سے. میں اپنی بیوی اور والد صاحب کا استخارہ کرنا چاہتا ہوں. میری بیوی کو تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں, تو اس کا ذہنی مسئلہ بن گیا ہے. پہلے وہ بالکل ٹھیک تھی, لیکن ابھی وہ ذہنی مسئلہ ہے اور بچوں کو بھی نہیں پہچانتی اور کافی اس طرح ہو جاتی ہے. بس ڈاکٹروں سے گولیاں لیتے ہیں تو ٹھیک ہو جاتی ہے, ویسے وہ پھر اسی طرح ذہنی طور پہ بیمار رہتی ہے. نام اس کا نجمہ ہے اور والدہ کا نام سمینہ ہے. اور والد صاحب بھی, اس کا بھی یہ ذہنی مسئلہ بن گیا ہے. والد صاحب بھی تقریباً ٹھیک تھے, نماز پڑھتے تھے, ہر چیز تھے, لیکن ابھی ان کا دماغی مسئلہ ہو گیا. تقریباً 1.5 سال ہو گیا, وہ ابھی بس اسی طرح ذہنی طور پہ تھوڑا مفلوج ہو گئے. 70 سال سے عمر ان کی زیادہ ہے, تو ان کے لیے میں استخارہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ استخارہ کر کے بتا دیں کہ ان کا کیا مسئلہ ہے. ان کا نام ہزاری خان ہے, تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان کا استخارہ کر کے بتا دیں کہ ان کو کیا مسئلہ ہے. اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. واقعی بڑی آزمائش کن یہ کیفیت ہے. گھر والوں کی بھی اس طرح کی نازک طبیعت ہے, کیفیت ہو چکی ہے کہ بچوں کو نہیں پہچان رہے, دماغی, نفسیاتی, ذہنی طور پر
प्रॉब्लम है, अल्लाह पाक इनको भी और आपके वालिद साहिब को भी शिफा अता फरमाएँ, जुमला मसाइल हल फरमाएँ। अभी इंशाअल्लाह करीम इस्तिखारे भी करवाते हैं और कोशिश करेंगे। अब है थोड़ा आजमाइश का ये वक्त, अब आपको थोड़ा सब्र से, तहम्मुल से और अपने थोड़ा बर्दाश्त से अपने मामलात को लेकर चलना पड़ेगा। जो कैफियत आपने बताई ना, बाद वक़्त लोग बड़े हिम्मत हार जाते हैं, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारनी, हौसला रखना है। शिफा देने वाली ज़ात देखें अल्लाह तबारक व तआला की है। आप अपने मामलात को अच्छे अंदाज में लेकर चलिएगा, घर वालों को टाइम दें, वालिद साहिब को टाइम दें, वक्त दें इनको, इनकी सुने। और अगर खिलाफ मिजाज, खिलाफ आदत कोई बात बोल दें, कोई काम कह दें तो सब्र से काम लेना है, जज्बात में नहीं आना। बाद वक़्त इस तरह के मामलात में लोग बड़े जल्दी जज्बात में आ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, तेश में आ जाते हैं, फिर माज़अल्लाह फिर वो बेअदबी के भी मामला सरसद हो जाते हैं ना। तो वालिद साहिब हैं, वालिद का बड़ा मकाम होता है, अल्लाह पाक रहमत फरमाए। अभी आपका असलम भाई आप इस्तिखारे फरमाएँ, इनके घर वालों का भी, वालिद साहब का भी ज़हनी तौर पर काफ़ी डिस्टर्ब हैं, नफसियाती अमराज में मुब्तला हैं, तो इस हवाले से वज़ाइफ इरशाद फरमाइएगा। अच्छा नासिर भाई, ये एक कॉल आई थी, कमर में दर्द रहता हो, तकलीफ़ रहती हो, क्या वजीफ़ा पढ़ेंगे? अगर किसी के कमर में दर्द रहता हो, तकलीफ़ रहती हो, तो अल्लाह पाक के दो सिफ़ाती नाम हैं, या अल्लाहु या हकीमु। अपनी कमर पर हाथ रख के आप 21 बार या अल्लाहु या हकीमु पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह के करम से आपकी कमर का जो दर्द है वो ठीक हो जाएगा। अल्लाह के हाथ रख कर पढ़ना है ये? जी, हाथ रख के पढ़ना, सीधा हाथ रखें, उल्टा हाथ, कोई सा भी हाथ रख के, या अगर दोनों ही हाथ रख के पढ़ लें तो जी बेहतर। 21 मरतबा या अल्लाह या हकीम। जी ठीक है। ये एक मैसेज है, इन्होंने कहा है कि मेरी औलाद नहीं है, शादी को 9 साल हो गए, मेरे लिए दुआ भी कीजिएगा और कोई वजीफ़ा भी इरशाद फरमाएं। अगर चाहते हैं कि साहिब औलाद हो जाएं तो अल्लाह पाक से दुआ भी करते रहें और साथ ही हर नमाज के बाद दोनों मियाँ बीवी 41 मरतबा या अव्वलू पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल साहिब औलाद हो जाएंगे। या अव्वलू, जी इंशाअल्लाह। जी ठीक है। जी सरवर भाई इस्तिखारों के जवाब इरशाद फरमाइए। हमारे रियाज भाई ने इस्तिखारा कहा था कि बीमारियां हैं, परेशानियां हैं, घर में मुख्तलिफ अमराज हैं, अल्लाह पाक आसानी फरमाए। इस्तिखारे में वक्ती आजमाइश का इशारा है, आप वजीफ़ा नोट फरमा लीजिए। पाँचों वक्त की पाँचों नमाज के बाद 112 मरतबा आपने ये वजीफ़ा पढ़ना है, या रज़्ज़ाक़ु या रहमानु या रहीमु या सलामु। ये वजीफ़ा पढ़िए, इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह ने चाहा तो इस वजीफ़े की बरकत से बीमारी, परेशानी और रिस्क की तंगी और दीगर परेशानियाँ ये दूर हो जाएंगी। एक इस्लामी भाई थे, इन्होंने अपनी वालिदा के इस्तिखारे का कहा था, तो आपकी वालिदा के इस्तिखारे में बीमारी का इशारा है, अल्लाह पाक शिफाए कामला अता फरमाए। आप वजीफ़ा नोट फरमा लीजिए। अगर वालिदा खुद पढ़ सके तो वालिदा खुद पढ़ लें, वरना आप इन्हें पढ़कर या ज़ल जलाली वल इकराम 100 मरतबा पढ़कर रोज़ाना पानी पे दम करके वालिदा को पिला दिया करें, अल्लाह पाक शिफाए कामिला अता फरमाएगा। एक इस्लामी भाई थे, इन्होंने अपने बच्चों के अम्मी और अपने वालिद साहब के इस्तिखारे का कहा था कि जहनी मर्ज है। देखिए इस्तिखारे में दोनों की तरफ बीमारी का ही इशारा है, अल्लाह पाक शिफाए कामला अता फरमाए, तमाम अमराज को दूर फरमाए। आप वजीफ़ा नोट फरमा लीजिए। आपने करना ये है कि 60 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, 1 मरतबा सूरह फातिहा, 1 मरतबा आयतुल कुर्सी, और इसके बाद सूरह इखलास 1 बार, सूरह फलक और सूरह नास 1-1 बार पढ़कर पानी पे दम करके ये अपनी बच्चों की वालिदा को और वालिद साहब को भी पिलाइए। अल्लाह ने चाहा तो ज़हनी अमराज वगैरह ये दूर हो जाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये ज़हनी अमराज, दिमागी कमज़ोरी, इसका एक ख़ास और वजीफ़ा मैं अर्ज़ कर देता हूँ। मेरे सामने ये अमीर सुन्नत दामद बरक़ातुहुल आलिया का रिसाला है जिसका नाम है बीमार आबिद। बड़ा शानदार एक ज़बरदस्त वजीफ़ा है दिमागी कमज़ोरी दूर करने की, नफ्सियाती मरीज़ों के लिए यूँ कह सकते हैं कि खुशखबरी, तो ज़बरदस्त रूहानी इलाज है। जो दिमागी तौर पर कमज़ोर हों, बहकी बहकी बातें करते हों और नफ्सियाती मरीज़ जो बन चुके हों, दिमाग जिनका काम ना करता हो, तो इसका एक ख़ास अमल ये भी है कि पहले तो अगर वो खुद पढ़ सकते हो, हैं खुद पढ़ सकते हो तो अच्छी बात है, खुद नहीं पढ़ सकते तो घर का कोई ऐसा फ़र्द जिसके तलफ़्फ़ुज़, क़वाइद और मखारिज दुरुस्त हों वो ये अमल करे। अमल क्या करना है कि सर पर हाथ रखें, जो दिमागी मरीज़ है उसके सर पर हाथ रख कर 7 मरतबा ये कलिमात पढ़कर दम कर दें। उसकुन सकंतु का
बिल्लज़ी लहू मा फिल लैली वन नहारी व हुवस समीउल अलीम। ये कलिमात है ना। अब ये हो सकता है अभी आपको याद ना हो सके हों, तो अमीरुल सुन्नत का ये रिसाला है बीमार आबिद, तो इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सवजल ये मुकम्मल वजीफ़ा ये लिखा हुआ है, ये 7 मरतबा ये पढ़ना है। उस कुन सक्कलतु का बिल्लज़ी लहू मा फिल लैली वन नहारी व हुवस समीउल अलीम। अल्हम्दुलिल्लाह सवजल दिमागी अमराज दूर हो जाएंगे। ये दर्द सर के लिए भी है और दिमागी कमज़ोरी दूर करने के लिए, नफ्सियाती अमराज दूर करने के लिए। मरीज खुद भी पढ़ सकता है अपना हाथ रख के? हाँ, मरीज खुद भी पढ़ सकता है। अब दिमागी मरीज तो बाद औक़ात ऐसा होता है ना, उसको बोलने का पता नहीं होता, क्या कर रहा है, बाद औक़ात उसको होश नहीं होता। एक तो वो होता है कि जिसको होश नहीं होता या उसकी बहुत ज़्यादा कैफियत जो है वो ठीक नहीं होती, और एक होता है कि जहनी टेंशन रहती है, दिमागी तौर पे बहुत डिस्टर्ब रहता है। हाँ, फिर उसके तो लिए पढ़ भी ये सकते हैं, उसके लिए भी यही वजीफ़ा है। लेकिन इसमें एक एहतियात है जी अगर तो आप दर्द सर से नजात के लिए वजीफ़ा पढ़ लें, जी या नॉर्मली जैसे टेंशन है दिमाग में, उसको दूर करने के लिए आपको जहनी दबाव का शिकार है, स्ट्रेस का आप शिकार हो चुके हो, अगर इसके लिए वजीफ़ा पढ़ लें तो आप दिन में किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। ठीक है। लेकिन दिमागी कमज़ोरी दूर करने के लिए आप पढ़ेंगे ना, तो दिमागी कमज़ोरी दूर करने के लिए फिर ये ज़रूरी है कि दिन का कोई एक वक्त मखसूस आपको करना होगा। ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पर आपने दिन के 12 बजे का वक्त आपने मखसूस कर लिया कि मैं इस वक्त में ये वजीफ़ा पढ़ूंगा, तो अब आपने रोज़ाना दिन के 12 बजे ही फिर ये वजीफ़ा पढ़ना है। चलो दिन में आपके पास वक्त नहीं है, मसरूफ़ हैं, आप असर के बाद, मगरिब के बाद, इशा के बाद कोई भी एक नमाज अपने लिए मखसूस कर लें, फिर उस नमाज के बाद आप ये वजीफ़ा पढ़ कर सर पे दम कर दें, तो यूँ अल्हम्दुलिल्लाह से वजल दिमागी अमराज दूर हो जाएंगे। और इसका एक और ख़ास अमल, एक दिन 2 दिन इसी तरह उसी फिक्स टाइम पे पढ़ा और किसी एक दिन अगर भूल गए, आगे पीछे हो गया, वैसे है ये 7 दिन का अमल मुसलसल करना है, बिला नागा करना है। जी दिन छूट गया फिर दोबारा से जो है ना वो 7 दिन मुकम्मल करने, नए सिरे से दोबारा ये अमल, हाँ नागा नहीं होना चाहिए इस अमल है। बड़ा ये मुजर्रब वजीफ़ा माशाअल्लाह, बड़ी बरकतें मिलती हैं। तो ये हुआ दिमागी कमज़ोरी दूर करने का एक पढ़ने के हवाले से वजीफ़ा। और जो जहनी दबाव का शिकार रहते हों या दिमाग जिनका भारी रहता हो, दिमाग उलझ जाता हो, दिमागी मरीज़ बन चुके हों, या जो नफ्सियाती अमराज में मुब्तला हों, भूल जाने की जिनकी आदत हो, तो बावुज़ू रहने की आदत बनाएं। अल्लाह अकबर, बावुज़ू रहने की आदत बनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल दिमागी तौर पर ये मजबूत हो जाए। मैसेजेस काफ़ी सारे हैं इस्तिखारों के हवाले से, शामिल करें। एक मैसेज आया इस्तिखारे के हवाले से, मेरी वालदा का नाम शहनाज है, इनको हर वक्त परेशानी भी रहती है, घर में लड़ाई झगड़े भी होते हैं, पैसा आता है पता नहीं चलता किधर चले जाते हैं, बराए मेहरबानी इसका इस्तिखारा भी करें और कोई रूहानी इलाज, कोई वजीफ़ा भी इरशाद फरमाइए। शहनाज नाम है इनकी वालदा का नाम। अच्छा, ये एक और मैसेज है कि मैंने अपने भाई का इस्तिखारा करवाना है, बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, उनका नाम हाफिज़ अब्दुर्रहमान है और उनकी वालदा का नाम फ़ाखिरुन्निसा है। मेरे भाई के लिए दुआ भी कीजिएगा, इनके गुर्दों का मसला है, इनके लिए दुआ भी करें और वज़ाइफ भी बता दीजिएगा। जी, इस्तिखारे आपके किए जा रहे हैं। नासिर भाई, इसका क्या हल इरशाद फरमाएंगे आप? ये तकरीबन लोगों से सुनने को मिलता है, यार पैसा आता है लेकिन पता नहीं चलता किधर चले जाते हैं, जेब खाली रहती है ना, बरकत नहीं होती, बरकत नहीं रह पाती, पैसा रुकता नहीं है हाथ में, क्या वजीफ़ा पढ़ेंगे? इसमें एक तो ये कि बंदा अल्लाह पाक ने जो दिया है ना, बंदा उस पर शुक्र अदा करे कि अल्लाह तूने मुझे जितना भी दिया है इस पर तेरा शुक्र है। और साथ ही अल्लाह पाक ने जो आपको रिज़्क़ हलाल अता फरमाया है उसमें से आप सदका भी किया करें। और हर नमाज के बाद 100 मरतबा आप या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह वजल आपकी जो माल है, आपका जो रोज़गार है, उसमें इंशाअल्लाह बरकत रहेगी, पैसा इंशाअल्लाह खुशहाल हो जाएंगे माशाअल्लाह। अल्लाह के काम। हाँ, ये अच्छी बात कही आपने कि सदका भी निकालें। ज़रूरी नहीं कि हज़ारों रुपए हों, लाखों रुपए हों तभी हम सदका दें। भाई आपके पास जो भी है ना, आप उसमें से निकाल दें, हस्बे तौफीक अपना अल्लाह की राह में दे दें, राह खुदा समझल में दे दें। सिले रहमी, अच्छा देने के लिए भी आपके पास कुछ नहीं है ना, फिर भी आप चाहते हैं कि मैं कुछ वजीफ़ा भी ना पढ़ूँ, कुछ भी ना करूँ, मेरे रिज़्क़ में बरकत हो जाए, तो इसका भी एक अमल है, वो है सिले रहमी, उसने सुलूक किया करें। होता है जुनैद भाई कि अल्लाह पाक ने बहुत दिया होता है, लेकिन फिर भी एक शिकवा शिकायत है और काम नहीं है, काम नहीं। हालांकि सब कुछ होता है, उसकी ज़रूरियात भी पूरी हो रही हैं, सारे मामलात हो रहे हैं, उसके बाद भी काम सही नहीं है। ये नाशुक्री कहलाएगी ना। नाशुक्री की वजह से भी बाज़ दफ़ा जो है ना ये रिज़्क़ में बेबरकती के मामलात हो जाते हैं। अल्लाह पाक हम सब की रिज़्क़ हलाल में बरकतें नसीब फरमाए। और चलो एक और बरकत का एक अमल, वजीफ़ा नहीं बताता मैं आपको, एक अमल अर्ज़ कर देता हूँ। आप चाहते हैं ना बरकत रहे, मोहताजी ना रहे किसी की, है तो
حدیث پاک کا مفہوم ہے نا کہ جب کھانا حاضر کیا جائے نا اس وقت بھی وضو کرے، اور جب اٹھا لیا جائے کھا لیا جائے، حدیث پاک کا مفہوم عرض کروں، اس وقت بھی وضو کرے، یعنی ہاتھ اور منہ کا اگلا حصہ دھوئے، کھانے کا وضو کر لے۔ یہ عمل یہ محتاجی کو دور کر دیتا ہے، تو یہ عمل کری، چھوٹے چھوٹے نیک اعمال ہیں، نیکیاں ہیں، ان پر عمل کریں، الحمدللہ عز و جل اللہ کی رحمت سے برکتیں ہی برکتیں رہیں گی۔ جی سرور بھائی استخاروں کے جوابات۔ دیکھیں شہناز بی بی کا استخارہ کیا گیا، استخارے میں اس طرح کے کوئی معاملات نہیں ہے، وقتی آزمائش ہے، اللہ پاک آسانی فرمائے، وظیفہ رزق میں برکت کا آپ کو ابھی عرض کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ عبد الرحمن کا استخارہ کیا گیا، گردے کا مرض ہے، دیکھیں استخارے میں جسمانی مرض کا اشارہ ہے، اللہ پاک شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ آپ وظیفہ نوٹ فرما لیجئے، اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھیں گے، اور سورہ علم نشرح 7 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے آپ روزانہ پی لیا کریں، انشاءاللہ الکریم گردے کے تمام امراض دور ہو جائیں گے۔ ماشاءاللہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے نا جی، اس کے تعویذات وغیرہ بھی یہ تو پڑھنے کے لیے وظیفہ ہو گیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ الحمدللہ گردے کے درد سے حفاظت کے لیے، اور اگر اللہ نہ کرے گردے میں پتھری وغیرہ ہو جائے تو اس کے ایک مخصوص تعویذات ہوتے ہیں جو کہ دعوت اسلامی کے روحانی علاج کے اسٹال سے آپ رابطہ کر کے حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ انہیں پینے کے لیے بھی تعویذات دیے جاتے ہیں، اور پلیٹوں کا ایک مخصوص عمل ہے جو جس میں انہیں کروایا جاتا ہے، یعنی پلیٹوں پر کچھ تعویذات، کچھ آیات کریمہ وغیرہ لکھ کر انہیں دیے جاتے ہیں جنہیں روزانہ پینا ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ یہ پلیٹوں والا عمل اتنا پاورفل اور اتنا بابرکت ہے کہ اس عمل کی برکت سے کئی مریضوں کو الحمدللہ شفا یاب ہوتے دیکھا گیا ہے۔ اتنا پاورفل، اتنا بابرکت، تو آپ بتا دینا بھائی کیا ایسا عمل ہوتا ہے؟ یہ خود ہی لکھ لیا کریں گے پلیٹیں؟ نہیں، خود ہی نہیں لکھ لیا کریں گے، اس کے لیے آنا پڑے گا نا؟ جی، آپ کو روحانی علاج کے اسٹال پر آنا پڑے گا۔ صحیح، اس کی برکتیں میں نے بھی بذات خود دیکھی ہیں الحمدللہ۔ ماشاءاللہ پلیٹیں یہ لکھ کر دی گئی نا روحانی علاج کے اسٹال سے، پتھریاں تھیں، باقاعدہ موٹی موٹی پتھریاں تھیں۔ اچھا، اور الحمدللہ عز و جل بغیر آپریشن کے پتھری نکل گئی ماشاءاللہ۔ اچھا، ایک نے تو اپنی پتھری بھی دکھائی تھی لا کے، کہ ڈاکٹر نے آپریشن کا کہا تھا، ماشاءاللہ روحانی علاج کی برکت سے، تعویذات کی برکت سے یہ دیکھیں یہ پتھری ہے، الحمدللہ بڑی اس کی ماشاءاللہ برکتیں ہیں۔ تو روحانی علاج نے بتایا تھا کہ ان کے والد صاحب کے ڈائلیسس ہو رہے تھے نا کافی عرصے سے، تو انہوں نے پلیٹوں کا کورس کروایا، تو کہتے ہیں کہ اس کے بعد سے الحمدللہ کئی مہینے تک والد صاحب کو ڈائلیسس کی ضرورت نہیں پڑی، کبھی ان کو گردوں میں تکلیف نہیں ہوئی الحمدللہ۔ ماشاءاللہ پلیٹوں کے 40 دن کا جو کورس ہوتا ہے الحمدللہ اس کی برکت سے۔ ہاں، یہ الحمدللہ عز و جل یہ کریں۔ اور اچھا، صرف گردوں کے لیے ہی نہیں، دیگر بہت سارے ایسے جو بڑے بڑے امراض ہیں نا، کینسر کے مریضوں کو ہم جانتے ہیں الحمدللہ عز و جل وہ ٹھیک ہو گئے اس عمل کی برکت سے۔ تو آپ میں سے، آپ کی فیملی میں سے، آپ کے جاننے والوں میں سے اگر کوئی بیمار ہو تو آپ مشورہ دیں۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں سے بہتر وہ جو دوسروں کو نفع پہنچائے۔ تو خیر خواہی کی نیت سے آپ دوسروں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے آپ مشورہ دے سکتے ہیں کہ بھائی روحانی علاج کروائیں۔ بڑی الحمدللہ عز و جل روحانی علاج کی برکتیں ہیں، جو لوگ روحانی علاج کرواتے ہیں اور اللہ کے کلام سے علاج کیا جاتا ہے، تعویذات اطاریہ سے علاج ہوتا ہے الحمدللہ عز و جل۔ دعوت اسلامی کے تحت 45 سے زائد ممالک میں باقاعدہ روحانی علاج کے اسٹال لگتے ہیں جہاں فی سبیل اللہ تعویذات دیے جاتے ہیں، لوگ مستفید ہو رہے ہیں الحمدللہ۔ آئیے کچھ ہمارے پاس مدنی بہاریں ہیں کہ جن کو روحانی علاج کی برکت سے، تعویذات اطاریہ کی برکت سے جن کے مسائل حل ہوئے ہیں، جن کی پریشانیاں دور ہوئی ہیں، آئیے ان کے تاثرات کچھ دیکھتے ہیں، چلائیے گا۔ میرا نام راجہ کامران ہے، میرا تعلق دینا سے ہے۔ اثرات تھے، جنات مجھے تنگ کرتے تھے، آوازیں آتی تھیں اور مجھے کافی مسائل تھے اس معاملے میں۔ تو مجھے تعویذات اطاریہ کا پتہ چلا، میں نے تعویذات اطاریہ دینا خزانہ مدینہ میں رابطہ کیا اور وہاں پہ استخارہ کروایا اور مجھے وہاں سے شفا ملی۔ میری سسٹر ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھیں سیریس کنڈیشن میں، ان کا آپریٹ ہونا تھا۔ سب ڈاکٹروں کی طرف سے ہمیں جواب یہی ملا کہ دونوں کا بچنا مشکل ہے، اس وجہ سے ہمیں ایک ہاسپٹل میں ان کو ایڈمٹ کروا دیا، جس میں لاسٹ ڈاکٹر نے یہی بتایا کہ جی جو ڈیلیوری میری سسٹر کی ہونی ہے، اس کی جو بچی ہے اس کے اوپر ٹیومر کے پھوڑے ہیں۔ اور میرے ماموں راولپنڈی اڈیلا روڈ پہ مجھے لے کے گئے، وہاں پہ قاری صاحب نے تعویذ دیا ہمیں، وہ میں نے اپنی سسٹر کو تعویذ دیا، انہوں نے باندھا اور ڈیلیوری آپریٹ کے بعد بچی بھی خیر خیریت سے ہوئی اور میری سسٹر کو بھی کسی مسئلے پریشانی کے بغیر ان کی ڈیلیوری ہوگی۔ ادھر باندھے والی مسجد سے تعویذ وغیرہ میں نے لیے تھے، بیٹی کچھ کھاتی پیتی نہیں تھی پہلے،
लेकिन जब से मैं तबीयत लेकर गया हूँ माशाल्लाह बच्ची खाने पीने से लगी है, माशाल्लाह खुश रहती है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बच्ची खुश रहती है, बच्चों के भी मसाइल हल हो रहे हैं, बच्चों का भी रूहानी इलाज किया जाता है, बड़ों का भी, बुज़ुर्गों का भी रूहानी इलाज किया जाता है। तो अपना रूहानी इलाज करवाएं। देखिए ये दिखाने का मकसद, ये बताने का मकसद यही होता है कि हमारा एतिक़ाद मज़ीद मजबूत हो, यकीन हमारा कामिल हो जाए कि दुनिया फेस पा रही है, लोगों के मसाइल हल हो रहे हैं, लोग शिफायाब हो रहे हैं, सेहतियाब हो रहे हैं। मैंने भी इसमें बताया माशाल्लाह कि तावीज़ात की बरकत से विलादत में आसानी हुई। तो कोई रूहानी इलाज भी ऐसे हैं कि जो विलादत में आसानी के लिए अगर पढ़ लिया जाए उस वक्त में तो उसमें रूहानी इलाज ही की तो बरकत है कि उनका मसला हल हुआ है। मतलब वजीफ़ा वगैरह कोई हो पढ़ने के लिए वजीफ़ा सूरह मरियम कुरान पाक के 16वें पारे में है, जो उम्मीद से हो और विलादत का वक्त करीब हो। एक तो सूरह मरियम और दूसरा है सूरह इंशिकाक की इब्तिदाई पहली 5 आयात। अल्लाह बड़ी कमाल की अल्हम्दुलिल्लाह समझल। ये मरीज़ा खुद पढ़ सकती हैं या हाँ, मरीज़ा भी खुद पढ़ सकती हैं। अच्छा, वो भी पढ़ सकती हैं और नहीं पढ़ सकती, कैफियत ऐसी नहीं है तो घर का कोई फ़र्द पढ़ लें जो जिसके तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त हो। इसके बारे में तो लिखा है अमीरुल सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने कि यहाँ तक कि इस वजीफ़े की बरकत से जो है ना ऑपरेशन का ख़तरा भी टल जाता है, बगैर ऑपरेशन के विलादत होती है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, फिर मज़ीद ये कि विलादत में आसानी के लिए भी कुछ मखसूस ताबीदात वगैरह दिए जाते हैं, तो वो रूहानी इलाज के स्टॉल से हासिल कर सकते हैं। आइए बढ़ेंगे नाज़रीन मज़ीद आपकी कॉल्स की जानिब, देखते हैं कि नाज़रीन क्या कहना चाह रहे हैं। जी कॉल चलाइए। मोहम्मद शहजाद, वालदा का नाम है ज़ुबैदा बेगम। मसला ये जिस काम में ब्याज डालते हैं ना तो काम नहीं होता, बेचैनी सी होती है, इस्तिखारा करके बताएं। जी ठीक है, नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। रिहाना, वालदा का नाम फातिमा। उनके शोल्डर में और पीठ में बहुत दर्द हो रहा है और जो है ना सांस भी नहीं ली जा रही उनसे। अल्लाह पाक शिफा अता फरमाए। अभी इस्तिखारा करवाते हैं इंशाल्लाह। नेक्स्ट कॉल दीजिएगा। मेरा नाम इमरान इकबाल है, वालदा का नाम है इकबाल बेगम। मसला साल ये है कि थोड़ा सा कर्ज ऊपर परेशान हो, इस वजह से इस्तिखारा कराना है। कर्ज़े के हवाले से आपने कहा, अल्लाह पाक बारे कर से खुलासी अता फरमाए। इस्तिखारा भी करवाते हैं और वजीफ़ा भी इंशाअल्लाहुल करीम आपको बताएंगे। अच्छा, ये मैसेज भी हैं कुछ इस्तिखारों के हवाले से, ये भी मैं आपकी तरफ बढ़ाता हूँ, एक साथ ही फिर सबके जवाब इरशाद फरमाइएगा। अच्छा, ये एक मैसेज आया है, इन्होंने कहा है कि मैंने अपने भाई का इस्तिखारा करवाना है, बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, हाफिज़ अब्दुर्रहमान, और उनकी वालिदा का नाम फ़ाखिरुन्निसा है। मेरे भाई के लिए दुआ भी कीजिएगा और इस्तिखारा भी कीजिएगा। नाम अहमद रज़ा है। मैंने अपनी बहन का इस्तिखारा करवाना चाहता हूँ, उसका नाम नादिया है, वालिदा का नाम ज़किया। 1 हफ़्ता हो गया है, बीमार है, मैदे में दर्द है, दुआ भी करेंगे जल्द ठीक हो जाए, अल्लाह पाक शिफा अता फ़रमाएँ। अभी इस्तिखारा भी करवाते हैं इंशाअल्लाह। ये एक और मैसेज है, इन्होंने कहा है कि सर मेरा नाम सबा है और मेरे शोहर का नाम ज़ीशान अहमद है। हमारे आपस में घरेलू कुछ मसाइल चल रहे हैं, पैसों में बरकत नहीं है और हमारे लिए वजीफ़ा भी बताएं और कोई रूहानी इलाज भी बताइएगा। ये एक और मैसेज है कि उन्होंने कहा है कि सर जी पहले हफ्ते आपने दिमाग में जम जाने का कोई वजीफ़ा, खून जम जाने का कोई वजीफ़ा बताया था, लेकिन अमल हमें समझ नहीं आया था, तो दुआ भी कर दें और वो वजीफ़ा दोबारा भी बता दीजिएगा। कि दिमाग होता है ना बाद औक़ात जैसे खून जम जाता है और जैसे अल्लाह न करे किसी का एक्सीडेंट हुआ हो, दिमागी किसी को चोट लगी हो या दिमागी कोई इस तरह का उसको बेचारे को आजमाइश में आ गया हो या खून जम गया हो, तो ऐसी सूरत में दुरूद शिफाए अमराज ये पढ़कर आप सर पर दम भी करें और पानी पर दम करके मरीज़ को पिलाएं भी। दुरूद शिफाए अमराज ये है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूबि व दवाइहा व आफ़ियतिल अबदानी व शिफ़ाइहा व नूरिल अबसारी व ज़ियाइहा व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। ये दुरूद शिफाए अमराज, इसके 3 तरीके हैं। एक तो ये कि पढ़कर मरीज़ पर डायरेक्ट आप दम कर दें। दूसरा तरीका ये है कि यही दुरूद शिफाए अमराज पढ़कर पानी पे दम करके ये पानी उनको पिला दें। तीसरा तरीका ये है कि ये किसी सादे से कागज़ पर लिख कर फिर वो आप पानी की बोतल में डालकर अब ये पानी उनको पिलाएं जिसके दिमाग में खून जम चुका हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह वजल अल्लाह पाक की रहमत से करम होगा, शिफा हासिल होगी। और कोशिश करें कि इस तरह के मरीज़ जो हैं वो पहली फुर्सत में रूहानी इलाज भी करवाएं, अल्लाह पाक करम फरमाएगा और इंशाअल्लाहुल करीम ये मसला हल हो जाएगा इंशाअल्लाह। जी सरवर भाई इस्तिखारों के जवाब। जी हमारे शहजाद भाई थे,
انہوں نے اپنا استخارہ کروایا تھا، کام نہیں ہوتا، مختلف بیماری پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ استخارے میں دیکھیں وقتی آزمائش کا اشارہ ہے، آپ وظیفہ نوٹ فرما لیجئے، آپ نے پڑھنا یہ ہے حامیم لا ینصرون، یہ وظیفہ روزانہ 41 مرتبہ پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا کیجئے، انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو تمام پریشانیاں وغیرہ یہ دور ہو جائیں گی۔ اسی کے ساتھ ریحانہ تھے، ان کے متعلق استخارہ کروایا گیا تھا کہ بدن ہاتھ میں درد رہتا ہے، مختلف امراض بیماریوں میں مبتلا ہیں، استخارے میں بیماری کا ہی اشارہ ہے۔ آپ وظیفہ نوٹ فرما لیجئے، روزانہ 1100 مرتبہ یا لطیفو پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اگر مریضہ خود پڑھ سکے تو یہ پڑھ لیں، ورنہ کو گھر کا کوئی بھی فرد یہ وظیفہ یا لطیفو 1100 مرتبہ پڑھ کر انہیں پانی پہ دم کر کے پلا دیا کریں، انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو یہ بیماریاں وغیرہ دور ہو جائیں گی۔ اسی کے ساتھ ہمارے عمران بھائی تھے، یہ بیچارے یہ عرض کر رہے تھے کہ اس قرض میں مبتلا ہو گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے آسانی والا معاملہ فرمائے۔ آپ وظیفہ نوٹ فرما لیجئے، روزانہ 111 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی پریشانیوں سے نجات کے لیے، قرض میں آسانی کے لیے دعا کیجئے، اللہ نے چاہا تو آپ کے تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اس کے بعد ہمارے ایک استخارہ کروایا گیا تھا، نادیہ نام بتایا تھا کہ انہیں معدے میں تکلیف ہے، آپ وظیفہ نوٹ فرما لیجئے، 3 مرتبہ یہ آیت کریمہ لا فیہا غول ولا ہم عنہا ینزفون پڑھ کر پانی پہ دم کر کے آپ پی لیا کریں، انشاءاللہ الکریم اللہ نے چاہا تو معدے کے امراض ہو یا پیٹ کے امراض ہو یہ دور ہو جائیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست وظیفہ ہے پیٹ کے امراض سے حفاظت کے لیے نا، ماشاءاللہ۔ اچھا اب جیسے وظیفہ تو آپ نے ارشاد فرما دیا، اب وظیفہ بھی پڑھنا ہے، اب نفس ہے نا، اور تبھی ایک چاہت ہوتی ہے کہ میں نے یہ بھی کھانا ہے تو وہ بھی کھانا ہے، اب بریانی سامنے آ جاتی ہے، بعض اوقات ہاتھ نہیں رکتا، اس طرح جو چیزیں من کو بھاتی ہیں وہ اس طرح کی چیزیں سامنے آ گئیں، اب نہیں برداشت ہوتا، دیکھیں اس تو میں پھر بعض اوقات پھر وہ دوبارہ پیٹ کا مسئلہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں، پھر معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ اب اس پر کیسے قابو پائیں؟ یہ بھی تو اس کا بھی کوئی وظیفہ ہے؟ دیکھیں اس کے لیے تو خود پہ کنٹرول کرنا ضروری ہے۔ اگر معدے کا مرض ہے، پیٹ کے امراض ہیں تو کھانے پینے میں احتیاط بہت ضروری ہے۔ اگر کھانے پینے میں بے احتیاطی مسلسل یہ ہوتی رہے گی تو پھر یہ تکلیف جو ہے ہو سکتا ہے کہ بہتر نہ ہو۔ تو سب سے پہلے تو آپ کھانے پینے میں احتیاط کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ وظیفہ بھی کریں گے تو انشاءاللہ الکریم فائدہ زیادہ ملے گا۔ ہاں ماشاءاللہ، دعا اور دوا دونوں ہی ضروری ہے نا بھائی، دعا بھی کرتے رہیں اور دوا بھی لیں، احتیاط بھی کریں، احتیاط یہ بہت ضروری ہے۔ دیکھیں اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو جو آپ اپنا علاج کروا رہے ہیں نا، ایک ہوتا ہے علاج، صحیح ہے، جو دوائیاں جو میڈیسن استعمال کرتے ہیں، ایک ہوتا ہے پرہیز، پرہیز بھی تو علاج ہی ہے نا۔ بالکل، جب تک پرہیز نہیں کریں گے، احتیاط نہیں کریں گے تو کیسے وہ بیماری جڑ سے ختم ہوگی، کیسے وہ تکلیف دور ہوگی؟ علاج بھی کروائیں، پرہیز بھی کریں، اللہ پاک سب بہتر فرما دے گا، اور اولاً اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، دعاؤں کے ذریعے بھی الحمدللہ عز و جل کرم ہو جاتا ہے۔ تو وظائف بھی پڑھنے ہیں، دعائیں بھی کرنی ہیں، احتیاط بھی کرنا ہے، اور علاج بھی یہ کروانا ہے۔ بعض اوقات لوگ یہ ہوتے ہیں، کچھ اس طرح کے لوگ دیکھنے میں آتے ہیں کہ بڑی جو ہے نا وہ سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں علاج کروانے میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلنے دو، دیکھ لیں گے بعد میں، تو یہ بھی نقصان بھی ہوتا ہے نا، نقصان دہ۔ اللہ پاک رحمت کی نظر فرمائے۔ جی مزید بھی تھے استخاروں کی؟ جی ایک اور استخارہ تھا، صبا نام بتایا تھا، اور اپنے ان کے شوہر کا نام تھا ذیشان، گھریلو ناچاکیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، آپ وظیفہ نوٹ فرما لیں۔ آپ نے روزانہ 100 مرتبہ یا ودودو یا سلامو یا ودودو یا سلامو کا ورد کیجئے، اللہ نے چاہا تو گھر کی جو آپس کی نا اتفاقیاں ہیں، ناراضگیاں ہیں، یہ دور ہو جائیں گی۔ جی ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ اچھا یہ میسیج آیا ہے ناصر بھائی، میسیج تو کافی سارے ہیں، یہ انہوں نے کہا ہے کہ میرے شوہر کے جسم پر جو ہے نا بہت زیادہ خطرناک قسم کی الرجی ہو گئی ہے، ختم ہی نہیں ہو رہی، کافی علاج بھی کروایا اور دعائیں بھی کر رہے ہیں، دوا بھی لی ہے اور روزانہ انجیکشن بھی لگتا ہے، لیکن وہ الرجی نہیں جا رہی، تو جسم کی الرجی ختم کرنے کے لیے وظیفہ ارشاد فرمائیں۔ اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے۔ اگر کسی کے جسم کے کسی حصے پر الرجی ہو گئی ہو یا پورے جسم پر ہی الرجی اگر ہو گئی ہو
تو ہر نماز کے بعد یہ آیت مبارکہ فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ. یہ ایک بار پڑھ کے اول آخر تین بار درود پاک پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیا کریں. انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے کیسی ہی خارش ہو، الرجی ہو، یہ ٹھیک ہو جائے گی اللہ کے کرم سے. ساتھ ہی مشورہ بھی عرض کروں گا کہ شعبہ روحانی علاج کے اسٹال پر آپ حاضر ہوں اور وہاں سے آپ تعویذات حاصل کریں. الحمدللہ اس کے لیے پینے کے تعویذ دیے جاتے ہیں، پہننے کے لیے بھی دیے جاتے ہیں، تو اس کی برکت سے بھی انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ الکریم. یہ ایک اور میسیج ہے بنت محمد صدیق عطاریہ رحیم یار خان سے. مجھے خون کی بہت زیادہ کمی ہو گئی ہے، 4 سال سے یہ مسئلہ ہے، خون کی کمی پوری ہو جائے، کیا وظیفہ پڑھیں گے؟ ایک تو خون کی کمی پوری کرنے کے لیے جو ابھی آپ نے درود پاک بتایا، درود شفائے امراض، یہ مدنی پنصورہ میں بھی امیر اہل سنت نے لکھا ہے. درود شفائے امراض آپ یہ روزانہ پڑھیں. جیسے 3 طریقے بتائے گئے کہ یہی درود شفائے امراض پڑھ کر پانی پہ دم کر کے پی لیں، یا پھر اس کو کسی وائٹ کاغذ پر لکھ کر اس کو پانی میں گھول کر یہ پانی آپ روزانہ پئیں. تیسرا یہ کہ یہ کسی برتن میں یا کسی کاغذ پر لکھ کر اس کو زبان سے آپ یوں چاٹیں. یہ تینوں طریقے ہیں، اس طریقے کے مطابق عمل کیجئے. انشاءاللہ عز و جل الحمدللہ اس کی برکتیں ہیں، تو آپ کا خون بڑھنا بھی جو ہے شروع ہو جائے گا، آپ کی طبیعت بہتر ہو جائے گی. اور جب بھی آپ کھانا کھائیں تو کھانا کھانے سے پہلے ایک بار سورہ بینہ پڑھ کر آپ کھانے پر دم کر لیا کریں. انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے بھی آپ کی طبیعت بہتر ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے ماشاءاللہ. آئیے ناظرین، شعبہ روحانی علاج کے تحت ہونے والے دعائے شفا اجتماع کے مناظر ہمارے پاس موجود ہیں، کیونکہ جس طرح یہاں پر بیٹھ کر روحانی علاج ہو رہا ہے، اچھا اسی طرح باقاعدہ جو بستے لگتے ہیں وہاں پر بھی لوگوں کا روحانی علاج کیا جاتا ہے. روحانی علاج کا ایک ذریعہ دعائے شفا اجتماعات بھی ہیں، جہاں پر روحانی علاج کے ساتھ ساتھ الحمدللہ عز و جل نیکی کی دعوت بھی دی جاتی ہے، اخلاق کی تربیت بھی کی جاتی ہے، دعائیں نماز حاجات بھی ادا کی جاتی ہے، اور وہاں جو موجود حاضرین ہوتے ہیں تو سب کے لیے الحمدللہ عز و جل اجتماعی دعا کا بھی اہتمام ہوتا ہے. آئیے دعائے شفا اجتماع اور اس میں آنے والے مریضوں کے کچھ تاثرات آپ کو سناتے ہیں. جی چلائیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم موجود ہیں کراچی کے علاقے ناظم آباد نمبر 1 کی جامع مسجد فیضان مکہ میں. جامع مسجد فیضان مکہ میں ہوا ہے دعائے شفا اجتماع. اس اجتماع میں تلاوت قرآن کریم ہوئی، نعت شریف پڑھی گئی، بیان ہوا اور پریشان حال اسلامی بھائیوں کے لیے صلاۃ الحاجات ادا کی گئی، اور ان کی پریشانیوں، آزمائشوں، مصیبتوں کے حل کے لیے رکعت انگیز دعا کا اہتمام کیا گیا. الحمدللہ اس اجتماع کے اختتام پر میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ کے عطا کردہ تعویذات بھی ان پریشان حال اسلامی بھائیوں کو عطا کیے گئے. الحمدللہ ان کے کئی طرح کے مسائل کے حل کے لیے، ہیپاٹائٹس، کینسر، شوگر اور کئی طرح کی بیماریوں اور مسائل کے لیے الحمدللہ ان کے لیے کارڈ کا عمل کیا گیا، پلیٹوں کا عمل کیا گیا، اور ان کو وظائف بھی بتائے گئے. تو آئیے چل کر لیتے ہیں ان عاشقان رسول سے تاثرات. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد نعیم شیخ. میرا نام محمد اعظم ہے. آج دعائے شفا اجتماع میں ماشاءاللہ آپ تشریف لائے، شرکت کی، کیسا لگا آپ کو؟ بہت اچھا لگا، بہت سکون ملا، روحانی سکون ملا. کس مقصد کے لیے آنا ہوا؟ تعویذ وغیرہ لیا آپ نے، وظیفہ وغیرہ؟ جی میں نے وظیفہ لیا صحت کے حوالے سے. میں اس مقصد کے لیے تو مجھے تھوڑا غصہ زیادہ آتا ہے، تو اس کے مقصد کے لیے تو میں آپ سے وظیفہ پوچھنا چاہتا ہوں، اس کا وظیفہ کیا ہے؟ تعویذات وغیرہ بھی لیے آپ نے؟ تعویذات لیے ہیں ماشاءاللہ. میں کس مقصد کے لیے؟ میں اسی مقصد کے لیے لیے ہیں. میں اصل میں استخارے کے لیے آیا تھا. استخارہ کروایا؟ جی استخارہ کروایا، اور یہ تعویذ بھی لینا تھا. اس مقصد کے لیے تعویذ؟ یہ وائف کے معدے میں بہت تکلیف رہتی ہے، معدے کی تکلیف کے لیے تعویذ لینے آئے. جی جی بچوں کے سلسلے میں، کچھ روزی کے سلسلے میں، اس لیے تعویذات وغیرہ لیے آپ؟ جی جی. تو پہلے بھی کبھی آپ نے تعویذات وغیرہ لیے ہیں؟ جی الحمدللہ میں نے ابھی بھی تعویذ پہنا ہوا ہے. بچے فیضان مدینہ سے لے کر آتا تھا اور بہت فائدہ ہوتا تھا. ماشاءاللہ فائدہ ہوا؟ پہلے بہت فائدہ ہوا ماشاءاللہ. پروگرام روحانی علاج میں کوئی وظیفہ جاننا چاہیں گے؟ غصے کا جاننا چاہوں گا، جو غصہ کنٹرول رہے، اس کا میں وظیفہ چاہتا ہوں، اس کا مجھے وظیفہ مل جائے. میرے کی تکلیف کے لیے روحانی علاج بتا دیں. بچوں کی شادی کا جو ہے نا رشتہ پکا ہو جائے، پکا نہیں ہوتا ہے، بات ہو جاتی ہے لیکن کوئی نہ کوئی مسئلے مسائل آ جاتے ہیں، تو اس کا جو ہے نا کوئی ایسا بتائیں کہ جس سے جو ہے شادی ہو جائے. بچے کھاتے پیتے نہیں ہیں اور شرارتیں کرتے ہیں، اس کے لیے کوئی روحانی عمل بتا دیجیے.
माशाअल्लाह, बच्चे खाते पीते नहीं है, शरारतें करते हैं। बच्चे शरारतें ना करें तो बच्चों को फिर बच्चा कौन बोलेगा? अल्लाह पाक खैर का मामला फरमाए। ये होता है, बच्चों की आदत होती है शरारतें, लेकिन एक अल्लाह पाक खैर का मामला फरमाए ना। तो है बड़ी आजमाइश कुन कैफियत। नासिर भाई, अभी तो नाज़िमाबाद में आप थे, यहाँ पर भी हैं माशाअल्लाह। जी, ये रिकॉर्डेड था। दुआ शिफा इज्तिमात अल्हम्दुलिल्लाह होते हैं कई मकामात पर। तो नाज़िमाबाद गए थे, दुआ शिफा इज्तिमा में आपने बयान भी फरमाया, नमाज हाजात भी आपने पढ़ाई थी माशाअल्लाह। इमाम साहब ने पढ़ाई थी माशाअल्लाह। अल्लाह पाक करम फरमाए। दुआ शिफा इज्तिमा में आने वाले मरीज़ों के थे कुछ ये सवालात रूहानी इलाज के हवाले से। एक भाई ने मालूम किया था कि गुस्से का रूहानी इलाज बता दीजिएगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये पढ़ लिया करें। इसी तरह एक मरतबा या वदूद पढ़कर पानी पे दम करके पी लें तो अल्हम्दुलिल्लाह से वजल गुस्से पर काबू पाने में आसानी होगी इंशाअल्लाह। ये एक और मैसेज था कि मैदे में तकलीफ़ रहती है तो खाने पीने में भी एहतियात करें। मुर्ग मुसल्लम, तेज़ मिर्च मसाले वाली चीज़ों से बचना शुरू करें, छोड़ दें इन चीज़ों को, सादगी अपनाएं, सादे खाने की तरफ आ जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी, डॉक्टरों के पास जाने से भी बच जाएंगे। वजीफ़ा इसका ये है, जैसे अभी आपने फरमाया कि जब सामने हो तो फिर बंदा कैसे रोके आपने? हाँ, ये थोड़ा गिराव गुजरता है, भारी होता है नफ्स पर, लेकिन कुर्बानी इसी चीज़ का नाम है ना। कुछ पाने के लिए कुछ कुर्बानी देना पड़ती है। जी बिल्कुल। अल्लाह पाक खैर का मामला फरमाए। इसका चलो मैं आपको अमल अर्ज़ करता हूँ। आप लें सादी चीनी की प्लेटें ले लेना, आप वाइट कलर की लेनी है आपने। सादी चीनी की प्लेटें लें और उस पर कुरान पाक की ही आयत मुबारक आप लिखें, लौ कानल बहरु मिदादल लिकलिमाति रब्बी। आप कोशिश करें कि अव्वलन कोशिश ये हो कि जर्दई रंग से या ज़ाफ़रान से ये लिख लें, और अगर जर्दई रंग या ज़ाफ़रान मुयस्सर ना हो तो फिर आप किसी भी आम पॉइंटर से, आम कलम से, मार्कर से आप लिख लें। अब तीनों प्लेटें नमाज फ़जर के बाद लिख ली। ये आयत मुबारक आपने ये आपके सामने सूरह कहफ की आयत नंबर 16 है, ये लिखनी है। आयत नंबर पारा नंबर 16 और सूरह कहफ की आयत नंबर 109 है। तो ये आप लिख लें। लिखने के बाद अब इस पे प्लेट में पानी डालकर एक प्लेट सुबह के वक्त और एक दोपहर में और एक शाम में, इन तीनों औकात में एक एक प्लेट पिएँ। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल मैदे की जुमला बीमारियाँ, तकलीफ़ें ये दूर हो जाएंगी। आयत कुरानी है, अल्लाह पाक के कलाम में शिफा है, बरकतें हैं माशाअल्लाह। और मिसवाक का इस्तेमाल किया करें आप जी। जिनका मैदा ख़राब रहता हो ना, वो मिसवाक किया करें। अल्हम्दुलिल्लाह से वजल मैदा भी दुरुस्त हो जाएगा, पेट के अमराज भी दूर हो जाएंगे। रिश्ता नहीं हो पा रहा, एक बुजुर्ग मालूम कर रहे थे बच्चों के हवाले से, तो नमाज इशा के बाद 300 मरतबा या वहाबू ये पढ़ा करें, रिश्ता हो जाएगा। बच्चे खाते पीते या बच्चे पढ़े, ये बच्चे पढ़ेंगे ना जिनके रिश्तों में रुकावट है, रिश्तों के मामला, हाँ जिनके रिश्तों में रुकावटें हैं। बच्चे खाते पीते नहीं हैं तो किसी भी खाने की चीज़ पर, किसी भी पीने की चीज़ पर आप सूरह तारिक पढ़कर दम कर दें और फिर ये दम किया हुआ खाना या पानी किसी भी तरह बच्चों को खिला दें तो अल्हम्दुलिल्लाह से वजल बच्चे खाना पीना शुरू कर देंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, ये मैसेजेस काफ़ी सारे हैं, कुछ इस्तिखारों के हवाले से हैं और रूहानी इलाज के हवाले से भी हैं। मैं जल्दी जल्दी आपकी तरफ बढ़ाता हूँ, नोट भी कीजिएगा। मुझे अपनी वालदा का इस्तिखारा करवाना है, उनकी सेहत ठीक नहीं रहती। वालदा का नाम उस्मा है और उनकी वालदा का नाम कनीसा है, इस्तिखारा कीजिएगा। ये रूहानी इलाज के हवाले से मालूम किया है कि अगर किसी शख्स पर कोई एक ही तोहमत बार बार लगती हो और दुश्मन पीछे पड़े हों तो उनसे बचने के लिए कोई वजीफा इरशाद फरमाइए। अगर दुश्मन पीछे पड़ गए हों, कोई तंग करता हो, तो एक तो ये कि आप उठते बैठते चलते फिरते ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु का विर्द करते रहें, इंशाअल्लाह दुश्मन का हर वार नाकाम होगा। और दूसरा, दिन में किसी भी टाइम 100 मरतबा फसयकफीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम, ये आप पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें तो दुश्मनों से भी आपकी हिफाजत रहेगी। और जैसे आपने बताया कि कोई तंग करता है या तोहमत लगाता है तो उस शख्स के शर से भी इंशाअल्लाह आपकी हिफाजत रहेगी। फालिज से हिफाजत के लिए कोई वजीफा इरशाद फरमाइए। फालिज के लिए अगर किसी को फालिज हो गया हो तो उसके लिए आप सूरह ज़िलज़ाल, ये एक प्लेट में, स्टील की प्लेट में आप ये लिख लें और इसमें पानी डाल के या आप मरीज़ को पिला दिया करें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसमें शिफा हासिल होगी। सही। ये एक और मैसेज है कि सांस बहुत ज़्यादा फूलता है, इसके लिए कोई अमल बताइए। रोज़ाना किसी भी टाइम
111 मरतबा या सलाम पढ़ कर पानी पे दम करके पी लिया करें, इंशाअल्लाह इफाका होगा अल्लाह के करम। सही है। दुआए सेहत के हवाले से भी काफ़ी सारे मैसेज हैं, लोगों ने दुआओं के हवाले से भी पैगामात दिए हैं। किसी की बीमारी का मसला है तो किसी ने जॉब के हवाले से कहा है और किसी ने कहा है कि रिश्ते नहीं हो पा रहे। अच्छा, ये एक मैसेज आया कि मेरा निकाह तो हो गया है और अब शादी नहीं हो रही, यानी वो रुखसती के मामलात नहीं हो रहे, कोई ना कोई मसले मसाइल आ रहे हैं, रुकावटें आ रही हैं, तो इसके लिए कोई वजीफ़ा इरशाद फरमाइए। रोज़ाना इशा की नमाज के बाद आप एक तो 300 मरतबा या वहाबु पढ़ के अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ किया करें, और दूसरा या मुआखिरु, ये दिन में किसी भी टाइम ज़ोहर में, असर में या किसी भी टाइम आप 100 मरतबा पढ़ कर अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करें। इंशाअल्लाह आपके जो काम अटक जाते हैं रिश्ते के मामले में, जो आपकी रुकावटें आ रही हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से दूर हो जाएंगे इंशाअल्लाह करीम। जी सरवर भाई, इस्तिखारों की, हमारे एक भाई ने अपनी वालदा के इस्तिखारे का कहा था, उस्मा बीबी नाम बताया था। देखिए, इस्तिखारे में बीमारी का इशारा है, आप वजीफ़ा नोट फरमा लीजिए। अगर वालिदा खुद पढ़ सके तो वालिदा पढ़े, नहीं तो आप पढ़कर पानी पे दम करके वालिदा को पिलाएं। रोज़ाना 100 टाइम 100 मरतबा ये पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा अंतल बासितु, अल्लाहुम्मा अंतल बासितु। 100 टाइम पढ़कर वालिदा पानी पे दम करके वालिदा को पिलाएं। इंशाअल्लाहुल करीम अल्लाह पाक की रहमत से शिफायाबी नसीब होगी इंशाअल्लाह करीम। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त भी इख्तिताम की जानिब है, और जिनकी कॉल्स शामिल नहीं की जा सकी या जिनके मैसेजेस रह गए, तो आप इस नंबर पर भी रब्ता करके हाथों हाथ इस्तिखारे करवा सकते हैं, 0213717111 और बैरून मुल्क से रब्ता करने वाले 009221 इस कोड के साथ ये नंबर डायल कीजिएगा। 24 घंटे ये सर्विस ऑन रहती है, प्रोग्राम ख़त्म हो भी जाए तब भी उसके बाद भी आप जब चाहें इस नंबर पर रब्ता करके हाथों हाथ इस्तिखारे करवा सकते हैं। ऑनलाइन रूहानी इलाज के लिए आप दावत इस्लामी की वेबसाइट विजिट कीजिए। इसके होम पेज पर रूहानी इलाज की सर्विस मौजूद है, जिसके ज़रिए अपना आप प्रॉपर एक मुकम्मल रूहानी इलाज भी करवा सकते हैं, तावीज़ात भी हासिल कर सकते हैं, घर बैठे भी तावीज़ात मंगवा सकते हैं। बाय पोस्ट तावीज़ात मंगवाने के लिए आप इस एड्रेस पर अपने मसाइल लिखकर भेज दीजिएगा। प्रोग्राम रूहानी इलाज और इस्तिखारा, आलमी मदनी मरकज़, फैज़ान मदीना, कराची, पाकिस्तान। तो इंशाअल्लाह करीम बाय पोस्ट भी आपके तावीज़ात रवाना कर दिए जाएंगे। नाज़रीन, जो वज़ाइफ जो दुआएं आपको बताई गई, तो ये भी अपने मामूलात में शामिल रखिएगा, पढ़ने का मामूल बनाइएगा। और ये तो वज़ाइफ यहाँ पर आपको बता दिए गए, दुआएँ आपको बता दी गई और रूहानी इलाज आपको बता दिए गए। मुकम्मल तावीज़ात तारिया हासिल करने के लिए आप आएँ रूहानी इलाज के स्टॉल पर, मुकम्मल अपना एक रूहानी इलाज भी करवाएं। अल्लाह पाक की रहमत से मसाइल भी हल होंगे, परेशानियाँ भी दूर होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह सबजल दीन और दुनिया की भलाइयाँ बरकतें भी नसीब होंगी। और वज़ाइफ भी पढ़ने हैं। एक बात मैं ये भी अर्ज़ करता चलूँ, देखें कि हम ये भी जहन बनाएं कि अल्लाह पाक जो करता है बेहतर करता है। हम अल्लाह पाक की रज़ा पर राज़ी रहें और हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते रहें, वज़ाइफ भी पढ़ें, दुआएं भी करें, और फिर भी अल्लाह ना करे अगर कोई परेशानी आ जाती है, कोई मसाइल आ जाते हैं, तो अल्लाह पाक की रज़ा पर राज़ी रहे, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। अल्लाह पाक सब बेहतर फरमा देगा। अल्लाह पाक हम सब पर अपना रहम करम फरमाए, फजल फरमाए। दुआओं के हवाले से भी काफ़ी सारे पैगामात थे, मैसेज थे, कॉल्स भी आई थी। आइए मिलकर अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिन नबिय्यीन जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलुहु या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या रब्बल आलमीन। या अल्लाह पाक हमारे माँ बाप और सारी उम्मत की बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा दे। हमारे जान माल इज़्ज़त आबरू बिलखुसूस हमारे ईमान की हिफाजत फरमा। या रहमर राहिमीन, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमा दे, कर्ज़दारों को बारे कर्ज़ से खुलासी अता फरमा दे, तंग दस्तों को फराख दस्ती अता फरमा, बे औलादों को नेक साले आफियत के साथ औलाद अता फरमा दे, बेघरों को घर अता फरमा। या अल्लाह पाक, जिनके रिश्तों में रुकावटें हैं, शादी के जिनके असबाब नहीं बन पा रहे, उनकी रुकावटें बंदिशें सब दूर फरमा दे। या अल्लाह पाक, बेरोज़गारों को हलाल और आसान रोज़गार बक़दर किफ़ायत अता फरमा। जो मज़लूम क़ैद में हैं, अल्लाह पाक उन्हें रिहाई अता फरमा दे, रिहाई अता फरमा दे। या अल्लाह पाक, जो कर्ज़ों में डूबे हैं, बारे कर्ज से खुलासी अता फरमा और कर्ज की अदायगी के गैब से असबाब पैदा फरमा दे। या अल्लाह पाक,
جن اسلامی بھائیوں نے مدنی چینل کے ناظرین نے کالز کی، میسیجز کیے، اپنی بیماریوں کا، اپنی پریشانیوں کا، اپنی تکلیفوں کا، اپنے مسائل بتائے، کوئی فالج کے مرض میں مبتلا ہے تو کسی کو گردے میں درد ہے تو کسی کے گردے میں پتھری ہے، کوئی دل کا مریض ہے تو کوئی کینسر کا مریض ہے، یا شافی الامراض، تمام مریضوں پر رحمت کی نظر فرما دے، سب کی بیماریاں، پریشانیاں، تکلیفیں، آزمائشیں، دکھ، درد، غم، رنج سب دور فرما دے، ہمارے گھروں کو امن اور سکون کا گہوارہ بنا دے۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو ہے بیمار صحت کے طالب، ان پہ فرما